वेलकम बैक नाजरीन। गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और अब कुछ बात करेंगे डैम्स के हवाले से। जो पाकिस्तान में एक शोर मचाया गया है कुछ अरसे से कि डैम बना दो, डैम बना दो, पानी की किल्लत होने वाली है पाकिस्तान में। अगर कुछ अर्सा पहले नज़र दौड़ाई जाए तो कहा जाता था कि 2020 में सख्त किस्म की किल्लत पैदा हो जाएगी पाकिस्तान में पानी की। तो आपको बताएं कि 2028 तक 10 बड़े डैम बना लिए जाएंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने ऐसा कहा है कि डैम बनने से ना सिर्फ सस्ती बिजली पैदा होगी बल्कि साथ ही साथ पानी ज़ख़ीरा करने के लिए सलाहियत में भी इजाफा हो जाएगा। और ताकतवर माफिया एनआरओ लेने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन एनआरओ नहीं दूंगा, भगोड़ों को जल्द मुल्क वापस लेकर आऊंगा, ऐसा कहना है इमरान खान साहब का। हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद है अरशद एच अब्बासी साहब, एनर्जी एक्सपर्ट है। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त के लिए। सर ये जानना चाहूंगी कि कहा जा रहा है कि पानी की किल्लत मुस्तकबिल में पैदा हो सकती है, और अगर चंद साल पहले ही कुछ खबरें देख लें तो कहा जाता था कि 2020 में पानी की सख्त किल्लत हो जाएगी, मगर हालात कुछ बेहतर दिखाई जा रहे हैं या हैं, क्या कहेंगे इस हवाले से? देखिए, एक बात तो बड़ी क्लियर है कि पाकिस्तान की आबादी बढ़ रही है और शायद इस तरह की आबादी पूरी दुनिया में कहीं नहीं बढ़ रही। तो इस इतनी बढ़ती आबादी की जरूरत को मद्देनजर रखते हुए, स्पेशली जब ज़राअत का जो हमारा मसला है, देखिए आप इसी एक साल के अरसे में आपने देखा कि हम गंदम बाहर से इंपोर्ट कर रहे हैं। हम दूसरी जो बेसिक अजनास हैं, दालें, वो हमारी बाहर से आ रही हैं। हमारा बहुत सारा एरिया पंजाब में, केपीके में, बलूचिस्तान में, सिंध में, गैराबाद है। उन जमीनों को पानी देने के लिए हमें वाटर स्टोरेज यानी डैमों की इंतहाई ज्यादा जरूरत थी। अभी तक हमने सिर्फ 3 बड़े डैम बनाए थे, मंगला, तरबेला और चश्मा में कुछ स्टोरी थी इसके, और ये भी बने थे उस वक्त जबकि इंडस वाटर ट्रीटी हुई थी और इंडस बेसन प्रोजेक्ट बना था, और उसी कंटिन्यूशन में उसके बाद हमने कोई बड़ा डैम नहीं बनाया। और ये जिस डैम की आप बात करेंगे, जो मुंडा डैम की बात कर रहे हैं, ये तो 1927 में जब फ्लड आया था तो उस वक्त ब्रिटिश राज में ये था कि इस पॉइंट के ऊपर जो है वो पानी को स्टोर करना चाहिए। अब बात यह है कि दुनिया भर में पानी की जो जरूरत है, इसको कहते हैं वाटर सिक्योरिटी। तो वाटर सिक्योरिटी जो है वो नेशनल सिक्योरिटी का सबसेट बन चुकी है। हमें हमारे लिए देखिए, जब इंडिया में तकरीबन 5,000 डैम में 26,000 डैम, चाइना में है, हमारे पास कुल मिला के 86 छोटे बड़े मिला के टोटल डैम है जो कहीं भी पानी की जरूरत को पूरा नहीं करते। अगर कब किसी वक्त ड्राउट या इस वक्त ड्राउट आ जाए तो हमारे पास तो इन तीनों डैमों के अलावा और कुछ भी नहीं है। बिल्कुल। तो फिर सबसे बड़ी बात यह है कि हमें 2010 का फ्लड नहीं भूलना चाहिए, जिसमें हमारा 46 बिलियन डॉलर नुकसान हुआ था। बिल्कुल। और वो नुकसान क्यों हुआ था कि वो दरिया स्वात में ही फ्लड आया था और नौशहरा और ये सारा एरिया डूब गया था। तो देखिए, जब आप डैम बनाते हैं तो विन विन सिचुएशन। नंबर 1, आपकी पानी की स्टोरेज पानी की जरूरियात को पूरा करता है। दूसरी बात यह है कि इससे आपकी बिजली जो है वो बनती है। तो तीसरा जो सैलाब है, जब हमारे सैलाब आते हैं तो कभी हम वो भूल जाते हैं, 5 साल बाद, 10 साल बाद या 4 साल बाद ये लगातार आते हैं। तो 3 चीजों के लिए ये डैम इंतहाई जरूरी है। और चौथी जो चीज जो सबसे बड़ी वो ये है, जब एक डैम बनता है, उसमें पानी आता है तो बहुत सारे लोगों का रोजगार लगता है। जब वो ज़राअत के पेशे से जो मुंसलिक लोग हैं, जो गैर आबाद जमीनें होंगी, बंजर जमीन है, उनको पानी मिलेगा। तो देखिए, ये एक ऐसे दूर अफ्तादा एरियो में जहां पे आपकी अप्रोच नहीं है, जहां आपका बाकी इंफ्रास्ट्रक्चर अवेलेबिलिटी नहीं है, और वो लोग कहाँ आते हैं, वो शहरों में आते हैं। उनको जब वहां पानी मिलेगा, वो अपनी ज़राअत, गंदम, चावल या जो भी फसल वो उगाएंगे जो कि पाकिस्तान की फूड सिक्योरिटी की जरूरियात को पूरा करेंगे। तो इसके जो फवायद हैं, हजार फवायद हैं। और ये जो डैम है, ये तो बनना मुकम्मल होना चाहिए था एनर्जी विजन के मुताबिक 2008 में। इसके बड़े बड़े प्लानिंग बनी कि अब बनेगा, कब बनेगा, ये बनेगा। इसी तरह पहले 86 में एक बना था कि जी ये हम ये मुकम्मल करेंगे 1995 में। तो ये जो
ٹائم لائن ہے یا یہ ٹائم پیریڈ بڑھتا گیا اور اب جا کے بننا شروع ہوا اور ابھی بھی اس کو 4 یا 5 سال لگیں گے جی لیکن دیر آئے درست آئے. جی ارشد صاحب، جس طرح وزیر اعظم صاحب نے کہا تھا کہ ڈیم بننے سے خوراک کی قلت کو بھی پورا کیا جا سکتا ہے، یعنی کہ بالکل ٹھیک انہوں نے کہا تھا. پھر دیکھیں وزیر اعظم صاحب کو جو لکھ کے کہا گیا تھا وہی ہے، جیسے میں نے آپ کو بات بتائی انہوں نے تو وہی باتیں کہنی ہے کہ خوراک کی قلت کو بھی یس، جیسے میں نے آپ کو پہلے بتا دیا، خوراک کی قلت بھی، پانی کی قلت بھی، سیلاب کے بچاؤ کے لیے بھی، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جب کوئی ڈیم بنتا تو اسی وقت ہی روزگار کے موقع انتہائی آتے، تو روزگار ڈیم بنتے ہوئے بھی جو روزگار لوگوں کو مہیا ہوتا ہے، ایمرجنسی میں جو لوگوں کو مل رہا ہے ابھی، اور جب ڈیم بننے کے بعد جو روزگار کے مواقع آئیں گے، یہ یعنی جسے کہتے ہیں نا آپ کی ان امپلائمنٹ وہ ختم ہوتی ہے اور پاورٹی کم ہوتی ہے. لوگوں کو جب روزگار ملتا ہے تو کیا غربت کمی ہوتی ہے. ابھی تو گریف اسسمنٹ ہے کہ تقریباً 40% لوگ غربت کی لائن سے نیچے ہے، اور یہ جو ساس پروگرام ہے جو 12,000 دے رہے ہیں، آپ کی اس سے جان چھٹ جائے گی. تو یعنی اس کے فوائد ہے، نقصان کوئی بھی نہیں ہے. ایسے پروجیکٹ تو دنیا میں سب سے پہلے ٹیک کرتے ہیں جس کے ملٹی فیریس ایڈوانٹیج. جی ارشد صاحب، یہ پوچھنا چاہوں گی کہ جو کہا جاتا ہے کہ ڈیم سے ماحول کی آلودگی کا بھی کوئی تعلق ہے، کہ یہ بات غلط ہے؟ پھر یہ کس نے کہا ڈیم کی آلودگی؟ یہ تو جب یہاں سے پاور جنریشن ہوتی ہے تو اس کے بعد وہ ہائیڈرو پاور دنیا کی نیٹ کلین سب سے صاف ترین انرجی ہے. ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ ارشد صاحب، آپ نے ہمیں وقت دیا. جی ناظرین، ہم یہی بات کر رہے ہیں کہ ڈیم بننا اس ٹائم پہ بہت زیادہ ضروری ہو چکا ہے. 2028 تک 10 بڑے ڈیم جو ہیں بنا لیے جائیں گے. وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ ڈیم بننے سے نہ صرف سستی بجلی پیدا ہوگی بلکہ ساتھ ہی ساتھ پانی ذخیرہ کرنے کی صلاحیت میں بھی اضافہ ہوگا. طاقتور مافیا NRO لینے کی کوشش کر رہا ہے. NRO نہیں دوں گا، بگوڑوں کو واپس بھی لاؤں گا. ہم نے یہی سنا ہے کہ وزیر اعظم جو صاحب ہیں یہی باتیں کرتے ہوئے دکھائی دیے ہیں، NRO نہیں دوں گا، NRO نہیں دوں گا، NRO نہیں دوں گا. تو جناب اپوزیشن پوچھتی ہے کہ ہم نے کس سے مانگا NRO؟ آپ کو کون کہہ رہا ہے NRO دیں؟ جب وزیر اعظم صاحب سے پوچھا جاتا ہے کہ ملک کے حالات بہتری کی طرف کب جائیں گے تو بہت بآسانی کہہ دیا جاتا ہے کہ یہ صرف پریوں کی کہانی میں ایسا ہوتا ہے، کوئی پاکستان ٹھیک کرنا ہے بٹن دبانے سے ملک ٹھیک نہیں ہو جاتا. تو 2023 بھی بہت قریب ہے. 2018 میں جس طرح ووٹ لے لیے گئے تھے عوام سے بلند و بالا دعوے کر کے، تو اب موجودہ حکومت بھول جائے کہ جس طرح دعوے کیے جا رہے ہیں کہ اگلے 5 سال بھی ہمارے ہیں، تو عوام بہت سوچ سمجھ کے ووٹ دے گی، کیونکہ جو PTI نے وعدے عوام سے کیے تھے وہ مکمل نہیں کیے گئے دوسری حکومتوں کی طرح ہی. اور اگر جس طرح دوسری حکومتوں کو عوام نے رد کر دیا، اسی طرح PTI کو بھی بہت بآسانی رد کیا جا سکتا ہے. عوام بہت زیادہ باشعور ہو چکی ہے. ہم نے یہ بھی دیکھا کہ 2018 کے الیکشنز میں جب کمپین کے دوران متعلقہ MP MNA اپنے حلقے میں گئے تو کیسے جو ہے استقبال کیا گیا جنہوں نے کام نہیں کیا تھا. کچھ کا پتھراؤ سے استقبال کیا گیا، جیسا کہ بلاول بھٹو صاحب کا ان کے حلقے میں جو ہے برتن بجا کے استقبال کیا گیا تھا کہ ہمیں پانی دو، کھانا دو، روٹی دو. تو اب جی 2023 آنے والا ہے، تو اب دیکھنا یہ ہے کہ PTI کی حکومت کیا اگلے 5 سال کے لیے الیکٹ ہو سکے گی یا کوئی اور حکومت جو ہے بنانے جائے گا. اور دوسری بات یہ کہ کون اب بلند و بالا دعوے کرے گا، مگر صرف کہتے ہیں نا کہ وہ وعدہ ہی کیا جو وفا ہو جائے. تو ہماری آج کل سیاسی پارٹیوں کا صرف حال یہی چل رہا ہے، جو وعدے کیے جاتے ہیں ان کو کم از کم پورا کیا جائے. اب جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ بات اگر جب کی جاتی ہے تو وہ کہتے ہیں بہت بآسانی کہہ دیا جاتا ہے کہ بیوروکریسی کام نہیں کرنے دے رہی. تو بیوروکریسی کیوں کام نہیں کرنے دے رہی، یہ بھی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. آج کے پروگرام سے مجھے اور میری ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.